अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आप लोग से शेयर करने जा रही हूँ दमिश्क का एक मशहूर किस्सा, तालिबे इल्म और उसकी जो अखराजात उठाते हैं। दो भाइयों की स्टोरी, रियल स्टोरी, सबक आमोज कहानी जो एक शेख की जुबानी सुना। दमिश्क में वहदा का कब्रिस्तान है। यह कब्रिस्तान बहुत मशहूर है। उसमें औलिया, उल्मा, मुजाहिदीन और सोहदा हैं। जो भी शख्स दमिश्क को जानता है वो इस कब्रिस्तान को भी जानता है। उस कब्रिस्तान में एक आदमी था जो गोरखन का काम करता था, यानी मुर्दे दफनाता था। एक दिन उसके पास एक खातून आई और उसे एक कब्र खोदने को कहा। गोरखन ने कब्र खोदी और कुछ ही देर बाद जनाजा आ गया, मगर जनाजे के साथ लोगों की तादाद ज्यादा नहीं थी, यानी थोड़े से लोग थे। जनाजे को जमीन पर रखकर संदूक खोला गया। ये पुराने जमाने की बात है। मैयत उठाकर कब्र में रखने को दे दिया गया। गोरखन कब्र में था। उसने लाश हाथ में उठा ली और कब्र में रखने लगा। उसी वक्त कब्र खुल गई और जन्नत की बाग में से एक बाग बन गई। और मौलाना साहब शेख साहब ये कहानी बयान कर रहे थे। उन्होंने कहानी के बीच में कहा कि ये कोई अलिफ लैला की दास्तान नहीं है, ये हकीकत है। आइए आगे बढ़ें कहानी में। गोरखन ने ये जब देखा, दो आदमी किसी चीज पर सवार आए और मैयत को लेकर चले गए। यह देखकर गोरखन बेहोश हो गया। कब्र के गिर्द मौजूद लोगों ने कुछ नहीं देखा, यह सिर्फ उस गोरखन को नजर आया था। चुनांचे जो लोग गए थे जनाजे के साथ पानी के छींटे मारकर होश में ले आए और उसे कब्र से बाहर निकाला। जब तक वो औरत जो आई थी शुरू में, वो जा चुकी थी। लोगों ने गोरखन से पूछा जो वहां मौजूद थे कब्र के पास, तो गोरखन ने जवाब दिया कि बाखुदा अजीब चीज देखी मैंने, यूं देखा मैंने। तो लोगों ने कहा सुभान अल्लाह। उससे उन्हें लगा कि उसे कुछ वहम हो गया है, इसलिए वहीं छोड़कर सारे लोग वापस चले गए। कुछ महीने गुजर गए और वो औरत दूसरी बार उस गोरखन के पास आई और गोरखन से कब्र खोदने को कहा। कब्र तैयार हो गई, मैयत आ गई। उसने मैयत उठाई और कब्र में रखी। फिर वही वाकया पेश आया, लेकिन इस बार गोरखन बेहोश नहीं आया। कौन सा वाकया? वही बाग, जन्नत का बाग बन जाना। फौरन कब्र से निकला और उस औरत के पीछे चल पड़ा। कौन सी औरत? जो उस कब्र को खोदने को कही थी। उसके पीछे गया और पूछा आप कहां से आई हैं? वो कहने लगी मुझे इस तकलीफ में रहने दो। उसने पूछा आपकी तकलीफ क्या है? उस औरत ने कहा जिसे दफनाया गया मेरा बेटा है जो फौत हो गया है। इससे पहले मेरा एक और बेटा था, वो भी फौत हो गया। वो कहने लगा वो पहली मैयत वाली भी आप हैं? वो औरत बोली हाँ, लेकिन आप क्यों पूछ रहे हैं? गोरखन ने कहा बाखुदा मैंने अजीब मामला देखा। और फिर उसने कहा कि पहली मैयत को कब्र में रखा तो कब्र जन्नत का बाग बन गया और दूसरी के साथ भी यही हुआ। ये दोनों क्या करते थे कि अल्लाह ताला ने उनके साथ ये मामला किया और उन दोनों की ये अजीम करामात थी। तो उस औरत ने बताया कि पहला तालिबे इल्म था जो इल्म सीख रहा था, दीन सीख रहा था,
اور جو دوسرا والا تھا وہ اپنے بھائی کے تعلیم کا اخراجات ایکسپنسز اٹھاتا تھا، وہ اس کی دین سیکھنے میں مدد کر رہا تھا، اس کے سارے ایکسپنسز اٹھاتا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے طالب علم اور اس پر خرچ کرنے کے والے کے ساتھ یہ خوبصورت سلوک فرمایا۔ اس گورکھن نے یہ حالات دیکھی اور یہ جواب سنا تو قبرستان چھوڑ کر مسجد طبا آ گیا۔ شیخ جو بیان کر رہے تھے ان کے والد اور اس کے دادا کے دادا، جو یہ کہانی بیان کر رہے تھے شیخ، ان کے والد اور ان کے دادا کے دادا اسی مسجد میں خدمت کرتے تھے۔ اس وقت ان کے دادا وہاں موجود تھے، ان کا نام شیخ سید برہانی تھا۔ گورکھن ان کے پاس آیا اور کہا، میں علم حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ وہ کہنے لگے، آپ کی عمر 45-50 ایئرس لگ رہی ہے اور آپ اب علم حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ آپ ساری عمر بھولے رہیں، اب آپ علم حاصل کرنا چاہ رہے ہیں، ذرا بتائیں گے کیوں؟ تو گورکھن نے کہا، ساری باتیں بیان کی۔ تو انہوں نے کہا، ٹھیک ہے، اللہ پر توکل کر کے شروع کرو۔ پھر کہا کہ کتاب لائیں اور میمورائز کرنا شروع کر دیں۔ دین سیکھنا شروع کر دیا انہوں نے۔ تو انہوں نے پھر علم حاصل کرنا شروع کیا اور اتنا حاصل کیا علم کہ ان کا شمار بڑے علماء میں ہونے لگا۔ کن کا؟ ان گورکھن کا۔ شیخ عبد الرحمن حفار کے نام سے دمشق کے بڑے علماء میں شمار ہونے لگے۔ ان کے بعد ان کا سارا خاندان علم حاصل کرنے والا تھا، جن میں سب سے آخری عالم دین شیخ عبد الرزاق حفار تھے۔ حفار یہاں کا معنی ہوتا ہے ڈگ کرنے والا، کھودنے والا۔ یہ لوگ کا جو کام تھا وہ کیا تھا؟ قبر کھودتے تھے وہ نا، تو اسی لیے حفار ان کا لقب تھا، عبد الرزاق حفار۔ وہ بھی دمشق کے بڑے علماء میں سے تھے۔ شیخ نے آخری میں کہا، جب یہ باتیں ہو گئیں تب شیخ نے آخری میں بتایا ہے کہ وہ اس واقعہ کو مثال بیان کیا گیا تھا۔ کیوں مثال بیان کیا گیا تھا جانتے ہیں آپ؟ تاکہ ہم سب کو خوشخبری دی جائے۔ کس بارے میں؟ طالب علم کے ساتھ ہمارا رب کیا سلوک کرے گا۔ بے شک طالب علم اور جو طالب علم کی مدد کرتا ہے، اس کے علم کا خرچ اٹھاتا ہے، تو دین سیکھنا کتنا ضروری ہے۔ اور آپ یہ دیکھیے کہ ان کو صرف کن کو؟ جو گورکھن تھے صرف ان کو کیوں نظر آیا؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان کے خاندان کو چن لیا تھا، ان کے خاندان میں عالم دل، عالم دین پیدا ہوئے۔ سبحان اللہ، یہ بہت بڑی سبق آموز کہانی ہے۔ مجھے امید ہے کہ ہم سب اس بات کو سمجھیں گے اور زیادہ سے زیادہ دین حاصل کرنے کی اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دے۔ آمین یا رب العالمین۔